या कनाब दो या कनास्तन। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा वसीब और मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर जलील मलिक। तो जैसा कि आप जानते हैं हम कल की सूरत हाल पे बात करेंगे। कल एक दो बड़े जो वाक़ये सामने आए, एक तो तहरीक इंसाफ का जो एहतजाज की कॉल दी हुई थी, उसमें बहुत बड़े लोगों ने समंदर लोगों का बहर आया है और शेर अफजल मरवत साहब ने भी एक रैली निकाली थी और बहुत बड़ी रैली थी। इस्लामाबाद में कल उसे रोकने की कोशिश की है, उनको गिरफ़्तार करने की नाकाम कोशिश भी की गई है, लेकिन वो उनके हाथ से निकल गए। ये बात थी उनकी, मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ। उसके बाद जो एक कमिश्नर रावलपिंडी ने इंकशाफ सामने लाए हैं धांधली के हवाले से, वो बहुत बड़े इंकशाफ है। उन्होंने जो है चीफ इलेक्शन कमीशन और चीफ जस्टिस पे ये इल्ज़ाम लगाया है कि इन लोगों के दबाव में आकर मैंने करप्शन कराई है। मैंने 13 सीट और तकरीबन 70 हज़ार की लीड के जो जीते हुए थे, मैंने उनको हार में तब्दील किया और जो उनके अपोजिट थे वो मैंने उनको जिता दिया। तो इसमें जो सीटों पे 9 सीटें जो हैं नून लीग ने जीती हैं। रावलपिंडी में हल्की सी वो बात कर रहे हैं, 2 पीपी के पास आई हैं और 1 आज़ाद है। उनका ये कहना इंकशाफ है। अब उस पर मरियम औरंगजेब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और एक तहरा है वो उन्होंने भी ईमान तहरा उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, वो भी मैं आपको दोनों सुनाने लगा हूँ। और उससे पहले कि चीफ जस्टिस साहब ने भी इसकी वजाहत बयान की है, उसने एक वजाहती बयान दिया है कि इससे मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं, उसने हाथ खड़े कर दिए। और इलेक्शन कमीशन ने भी कोर कमेटी बैठाई हुई थी और वहाँ से भी उनकी वजाहत आ गई है कि हमारा इस बंदे के साथ कोई वास्ता नहीं है और इसका इलेक्शन के साथ कोई वास्ता नहीं है। मैं उनसे इलेक्शन कमीशन के सवाल के जवाब दे दूँ। एक कमिश्नर है रावलपिंडी का, उसका इलेक्शन के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। मैंने मान लिया कि वो RO DRO नहीं है, पर वो कमिश्नर तो है रावलपिंडी का, वो दबाव तो डाल सकता है। और उसने भी यही कहा है कि मैंने RO और DRO पे दबाव डाला और रिजल्ट चेंज किए। मुझ पे इलेक्शन कमीशन और चीफ जस्टिस के दबाव था, मैंने उनके दबाव में आके इन पे दबाव डाला है, तो वो दबाव डाल सकता है। बड़ी बड़ी हस्तियाँ देखी गई है, ये रिटायरिंग अफसर है ना, इन पे तो दबाव डाल सकते हैं, कोई भी डाल सकता है इन पे आके दबाव। बड़े बड़े लोगों ने इस पे दबाव डाल के पार्टी तोड़ दी है, तो उनका इलेक्शन के साथ कोई ताल्लुक नहीं था, पार्टी टूट गई। बड़े बड़े लोगों ने दबाव डाल के फैसले चेंज करवाए, उनके फैसले के साथ कोई ताल्लुक नहीं था, फैसले चेंज हुए हैं। बड़े बड़े लोगों ने आके सजाएं माफ़ करवाई है, दबाव डाला है, उनके साथ उनकी सजाओं के साथ कोई ताल्लुक नहीं था, लेकिन सजाएं माफ़ हो गई है। इसी तरह इलेक्शन कमीशन ने भी उन पर दबाव डाला और फैसला चेंज हो गया। हो सकता है, लेकिन सबसे बड़ी बात, इंक्वायरी कौन बैठाएगा? चीफ इलेक्शन कमीशन पे भी इल्ज़ाम है, उसके बाद चीफ जस्टिस पे भी इनका इल्ज़ाम है। इसका हाथ सिर्फ चीफ जस्टिस के पास वैसे है, वो स्लो मो नोटिस ले। और उसके बाद इस पर देखा जाए कि इलेक्शन किस तरह के हुए हैं, इसमें धांधली हुई है या नहीं। इस सूरत हाल का जो सारा जो वो है वो चीफ जस्टिस के पास है। अगर वो चाहे तो इनकी इंक्वायरी करा सकते हैं, ये सिर्फ उनके हाथ में ही है सब कुछ। सबसे पहले मैं आपको ये वीडियो दिखाता हूँ, वो वीडियो देखें, उसके बाद देखते हैं। तो वो वहाँ तक तो था, तो किस किस्म का एलिगेशन? सर वो दोनों जो कॉन्स्टिट्यूशनल अहदेदार थे, यानी आप और चीफ इलेक्शन कमिश्नर, उन पे आज कमिश्नर रावलपिंडी मुस्तफ़ी भी हुए हैं और उन्होंने कहा जी कि रावलपिंडी डिवीज़न की जो सीटें हैं वो रिग्ड हुई हैं और उसमें आपका नाम और चीफ इलेक्शन कमिश्नर का नाम लिया। मेरा क्या ताल्लुक है इलेक्शन से? ये उन्होंने नहीं बताया, बस सिर्फ आपका नाम कि ये दोनों जो अहदेदार हैं ये मुलविस हैं। वाकई कौन साहब हैं? ये लियाकत चट्टा साहब हैं, कमिश्नर रावलपिंडी, और अभी उन्होंने इस्तीफा भी दिया। अगर उनके पास कोई सबूत है था, उस वक्त इस फितने को खत्म करना चाहिए था, इसका सर कलम करना चाहिए था इन फितनों का। ये वही फितना है जिसने वो रेडियो पाकिस्तान पर तब हमला किया था, डी चौक पे कब्रें खोदी थी, गंदे कपड़े सुप्रीम कोर्ट को बंद किया था, पूरी पार्लियामान को बंद किया था। ये वही फितना है, ये वही फितने। उसी फितने ने फिर RTS बैठाया, मैंडेट चोरी किया, मुल्क को माशी तौर पर मफलूज किया, माशरती तौर पर मफलूज किया, सियासी तौर पर मफलूज किया। ये वही फितना है जिसने IMF को खतूत लिख के कि मैं मुल्क को डिफॉल्ट करके गया हूं, इस मुल्क को नहीं तुमने मदद देनी। ये वही फितना है जिसने दोबारा मुल्क के अंदर दहशतगर्दी वापस लेकर आए। कि आज अगर आप मरियम औरंगजेब साहिबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखें तो जो उनका गम और गुस्सा था, जिस तरह वो चीख रही थी, जिस तरह वो चिल्ला रही थी, सबसे पहले तो हमारी जो पाकिस्तान की आवाम है वो मुबारकबाद की मुस्तहिक है कि उन्होंने
ان کے تمام ظلم اور جبر کو، ان کی تمام سازشوں کو اللہ کے فضل و کرم سے اپنی ووٹ کی طاقت سے ناکام بنایا۔ اس کے بعد جو ایک امپورٹنٹ بات جس سے انہوں نے شروع کی اپنی پریس کانفرنس، وہ ہے حلقہ 49، جہاں سے میرے والد میجر طاہر صادق صاحب جو ہے وہ 65,000 کی لیڈ سے وہ سیٹ جیت چکے ہیں۔ اب وہ جو بات کہہ رہی تھی، یا تو انہوں نے ہوم ورک نہیں کیا ہوا تھا یا انہیں سمجھ نہیں تھی۔ جو کمشنر صاحب نے بات کی ہے وہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو 70 ہزار کی لیڈ سے جو لوگ جیت رہے تھے ان کو ہم نے ہروایا ہے۔ تو میرے والد 65,000 کی لیڈ سے حلقہ NA 49 سے جیت چکے تھے۔ آپ نے جو PMLN کے کینڈیڈیٹ ہیں شیخ آفتاب صاحب، وہ 9,500 کی سے ان کو جتوایا گیا۔ تو اس 9,500 پلس 75,000 ان کا مطلب کہنے کا یہ تھا کہ آپ نے تینوں کا بیان سن لیا ہے، چیف جسٹس صاحب کا بھی سنا ہے آپ نے، اور اس کے بعد آپ نے مریم اورنگزیب کی بھی پریس کانفرنس سنی ہے، اور ایمان طاہرہ کی بھی اس کی بھی پریس کانفرنس سنی ہے۔ سب سے پہلے میں چیف جسٹس صاحب کے پاس آنا چاہوں گا۔ چیف جسٹس صاحب، آپ نے کہا کہ میرا الیکشن کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے آپ کا الیکشن کے ساتھ کوئی تعلق؟ آپ دباؤ ڈال سکتے ہیں۔ ایک بات لاجیکلی بات دیکھی جائے تو کوئی بھی افسر آ کے ایک دباؤ ڈال سکتا ہے، رزلٹ چینج کرا سکتا ہے، تو آپ بھی دباؤ ڈال سکتے ہیں۔ یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، اس کی انکوائری ہونی چاہیے، سلو موٹر نوٹس لینا چاہیے پہلے تو۔ آپ وہ نہیں لے رہے، آپ کو لینا چاہیے کہ الیکشن کس طرح ہوئے۔ اتنے بڑے الزامات لگائے جا رہے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے، دھاندلی ہو، بڑے بڑے افسر آ کے خود یہ تسلیم کر رہے ہیں دھاندلی ہوئی، تو آپ کو سلو موٹس لینا چاہیے اور ضرور لینا چاہیے، اور اس پہ تحقیقات ہونی چاہیے، شفاف اور صاف۔ جو الیکشن صاف نہیں کروا سکے وہ تحقیقات کیا صاف کروائیں گے؟ یہ بھی بہت بڑے خطرات ہیں، لیکن اللہ جس کا ساتھ دیتا ہے، جس کو رب رکھے اس کو کون چکیے سیدھے اور آسان۔ مولانا صاحب نے ابھی پریس کانفرنس کر رہی تھی، میں نے تھوڑا سا کلپ دکھایا ہے، انہوں نے کہا یہ فتنہ پارٹی ہے، اس کا سارے قلم کر دینا چاہیے۔ وہ ڈائریکٹ دھمکیوں پہ اتر آئی ہے کہ اس کو ختم کر دینا چاہیے اس پارٹی کو۔ اور کیا ختم کرو گے؟ آپ نے تو پورا زور لگا دیا، سارا جوڑ کے، ہاں سب کو ساتھ ملا کر جو لگایا اس کو ختم نہیں کر سکے، اور آپ کیا کرو گے اس کو ختم کرنے کے لیے؟ آپ نے دھاندلی کرائی، آپ نے پارٹی توڑی، آپ نے سینئر قیادت کو جیل میں رکھا، آپ لوگوں نے ان کو الیکشن نہیں لڑنے دیا، آپ نے ان کو آزاد، ان سے نشان چھینا، وہ آزاد لڑے، آپ لوگوں نے ایک نشان ہی دیا، لوگ کنفیوز ہو گئے کہ نشان کو، ان سب کے باوجود وہ جیت کے پھر آپ نے الیکشن میں دھاندلی کروا دی، ان کے ایک تقریباً 70 سے 80 سیٹوں پر قبضہ کر لیا، اس کے بعد بھی وہ نہیں ٹوٹے، اور آپ کس طرح اسے توڑوائیں گی؟ یہ سمجھا دیں مجھے۔ کوئی حقیقت ہو تو اسے مانے۔ آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ کیسے بول رہا تھا کہ 50 بول رہا ہے، 50 70 ہزار کی لیڈ سے ہم نے جتوائے ہیں۔ آپ نے ٹھیک طرح سے سنا نہیں۔ ایمان طاہرہ صاحب نے ان کی وضاحت بیان کی، اب وہ بھی سن لینا۔ آپ نے سنا نہیں، اس نے کہا ہے کہ 50 سے 70 ہزار کی لیڈ کے لوگ جیت رہے تھے، ہم نے ان کو ہرایا اور دوسروں کو جتوایا ہے۔ بے شک وہ 2000 کی لیڈ سے جیت گیا، 3000 کی لیڈ سے جیت گیا، 5000 کی لیڈ سے جیت گیا یا 10,000 کی لیڈ سے جیت گیا، لیکن انہوں نے کہا کہ 70,000 والی کو ہرایا ہے اور دوسرے کو جتوایا ہے۔ تو آپ کہہ رہی تھی وہ بول رہا تھا 70,000 کی لیڈ سے ہم نے جتوایا ہے، انہوں نے یہ نہیں کہا۔ آپ دوبارہ غور سے سننا اس کو، اور ہوم ورک ٹھیک طرح سے کر کے آیا کریں، پھر آ کے اتنے جوش میں اور اتنے غصے میں بولا کریں۔ آپ ٹھیک طرح سے سنتی نہیں ہے اور شروع ہو جاتی ہے، یہ چیزیں دیکھا کریں۔ آپ دوبارہ اس پریس کانفرنس کو بھی سننا، اور کمشنر راولپنڈی کی پریس کانفرنس وہ کہہ رہے ہیں کہ جن 70 سے 50 ہزار کی لیڈ تھی ہم نے ان کو ہرایا ہے، مطلب وہ ووٹ بھی بڑھایا، جیری مہریں لگا کے وہ ووٹ بھی ان کے ختم کیے۔ مطلب اگر ایک بندے کی 50,000 لیڈ ہے تو 50,000 جیری مہریں لگا کے ہم نے اس پہ ڈالا ہے، برابر ہو گیا، اور 3-4 ہزار اور ڈال دیا، وہ جیت گیا۔ مطلب 50,000 60,000 تو ووٹ اس کے حصے میں ڈال دیے گئے تو وہ جیت گیا، سیدھی سی بات ہے۔ اور جس کی 70,000 لیڈ اور 76,000 ووٹ اور ڈال دیے، اس میں 6,000 کی لیڈ سے وہ جیت گیا۔ اس طرح کی آپ تیسرا سے کانفرنس سن لیں، بات طاہرہ صاحب کی بھی پریس کانفرنس دوبارہ سنیں، انہوں نے کس طرح وضاحت کی ہے۔ تو یہ ایک بہت شرمناک واقعہ ہے کمشنر کا، اس طرح جس نے کمشنر کے ذمہ ہوتا ہے الیکشن کو شفاف کروانا۔ آپ لوگ کہہ رہے ہیں اس کا الیکشن کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، وہ کسی بھی افسر پہ دباؤ ڈال کے الیکشن کے رزلٹ چینج کروا سکتا ہے، وہ کمشنر ہے۔ آپ لوگوں کو یہ بھی نہیں سمجھ آ رہی، آپ لوگ پتہ نہیں کیسا چورن بیچ رہے ہیں دنیا کو، کیسے وہ، اور مت بیزتی کروائے پاکستان کی۔ میں چیف جسٹس اور الیکشن کمیشن سے درخواست کروں گا کہ جو بھی مینڈیٹ ہے عوام کا وہ اس کو واپس دیا جائے، اور دوبارہ اس پر تحقیقات کی جائے اور شفاف تحقیقات کی جائے۔ شکریہ۔